पागल मेंटल हॉस्पिटल से एम्बुलेंस लेके जो है ना वो फरार हो जाता है। एम्बुलेंस से उतरा और सीधा एमएस के रूम में आ गया और आकर कहता है जी मैं एमएस हूँ अब और मैं चार्ज लेने आया हूँ। ऐसा जिन्हीं मरीज इसको पता है ये गाड़ी है, चाबी लगी हुई है, ये बाहर निकल के गार्ड से भी भाग जाता है और भाग के ये मुख्तलिफ कमरों में जाता है और मरीजों को चेक करना शुरू कर देता है। गेट वालों ने भी उसको जाने दिया, उन्होंने ये नहीं देखा कि ड्राइवर कौन है। सर अब यहाँ पे हंसें या फिर दुख का इजहार करें। एक आला पुलिस अफसर से जब मैंने इसकी कंफर्मेशन के लिए कॉल की तो वो खुद हंस रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वाईके न्यूज़ टीवी। मैं हूँ आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी नुमान शेख साहब मौजूद हैं, क्राइम रिपोर्टर। इनसे जानते हैं कि एक जो है ना पागल मेंटल हॉस्पिटल से एम्बुलेंस लेके जो है ना वो फरार हो जाता है, ये सारा वाक़या है क्या? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइएगा कि मेंटल हॉस्पिटल से एम्बुलेंस लेके एक पागल जो है वो लाहौर के अंदर सड़कों पे घूम रहा है। आमिर, ये अपनी नौयत का एक अनोखा ही वाक़या था। इसमें सबसे पहले जो है पुलिस को तकरीबन 4 बजे के करीब एक कॉल मौसूल होती है जिसमें ये बताया जाता है कि मेंटल हॉस्पिटल से एक एम्बुलेंस चोरी हो गई है, जिस पर अब क्योंकि हाई अलर्ट है, वैसे भी PSL शुरू हो गया, तो हाई अलर्ट की कंडीशन में पुलिस जो है सेफ सिटी कैमरों की मदद से ट्रेस करना शुरू करती है। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान जो है वो खुद इसका नोटिस लेते हैं, सेफ सिटी कैमरे उसको ट्रेस करते हैं तो एम्बुलेंस उनके रेडार में आ जाती है। तो ये ट्रेस करते करते शादरा हॉस्पिटल तक पहुंच जाते हैं, जहां पर पता चलता है कि एम्बुलेंस यहाँ पे पार्क है। फौरी तौर पर जो वहाँ की मुकामी पुलिस है उसको कॉल की जाती है। खुरम शहजाद जो SHO शादरा हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं तो गार्ड्स ने एक बंदे को पकड़ा होता है जो कि वहाँ पर एम्बुलेंस लेके आया होता है। अब उस बंदे की ज़हनी हालत ऐसी होती है कि पुलिस खुद परेशान हो जाती है। जब वहाँ के मुकामी लोगों के बयानात लेते हैं तो पता चलता है कि एक शख्स जो है एम्बुलेंस से उतरा और सीधा MS के रूम में आ गया और आकर कहता है जी मैं MS हूँ अब और मैं चार्ज लेने आया हूँ। तो MS जो है फौरी गार्ड्स को बुलाते हैं, गार्ड्स को बुला के वो उसको वहाँ से उसको अरेस्ट करवाते हैं। तो ये बाहर निकल के गार्ड से भी भाग जाता है और भाग के ये मुख्तलिफ कमरों में जाता है और मरीजों को चेक करना शुरू कर देता है। जी मैं पागल है, ये ज़हनी मरीज़ है, ये चेक करना शुरू कर देता है। अब पुलिस जब उसको पकड़ती है तो पुलिस को उसके हुलिये से आइडिया हो जाता है कि ये ज़हनी मरीज़ है। जब उससे मज़ीद पुलिस तफ्तीश करती है तो कहता है जी मेरा एक मरीज़ जो है वो यहाँ पर एडमिट था तो मैं उसको ब्लड देने के लिए आया हूँ, तो मैंने कहा चलें बाकी मरीज़ों को भी चेक कर लूँ। अब इसका जब सारा डाटा लिया जाता है तो पता चलता है इसका नाम रेहान है। ये गुज़िश्ता कोई 2 से 2.5 साल से मेंटल हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है, ज़हनी मरीज़ है और ये वहाँ से इसको मौका मिला, ये बाहर निकला और इसने एम्बुलेंस वहाँ से ली और वहाँ से ये फ़रार हो गया। अब इसके बाद जो अस्पताल इंतज़ामिया है उनसे रब्ता किया जाता है, उनकी जानिब से शादमान थाने में कोई दरख्वास्त नहीं दी जाती क्योंकि इस सारे वाक़े को थाना शादमान लगता है। तो ये जो ज़हनी मरीज़ है इसको और एम्बुलेंस को उनके हवाले कर दिया जाता है। अब वो इनको मेंटल हॉस्पिटल के हवाले करते हैं। वहाँ पर जो प्रोफेसर हैं इनके साइकेट्री के नुमान, उनकी ज़ेर निगरानी जो है एक 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी जाती है। लेकिन यहाँ पर इब्तदाई तौर पर जो पुलिस से ये पता चला कि इंतहाई नाक़िस सिक्योरिटी थी मेंटल हॉस्पिटल की। जो इब्तदाई रिपोर्ट ये सामने आई, जो एम्बुलेंस वहाँ पर खड़ी थी उसका जो ड्राइवर था वो चाबी उसी में लगी छोड़कर कहीं गया हुआ था, जो उसके बकौल के वो खाना खाने गया था। लेकिन अभी इसमें कमेटी बना दी गई है। कमेटी जो है वो इसकी सारी इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि आया इतनी बड़ी नेगलिजेंस हुई कैसे, क्योंकि इस वक्त हाई अलर्ट की कंडीशन है तो कोई टेररिज्म की एक्टिविटी भी हो सकती थी। तो एम्बुलेंस इस तरह ज़हनी मरीज़ का लेके जाना ये एक बहुत बड़ा जो अलार्मिंग था। अच्छा सर ये ज़हनी मरीज़, ऐसा ज़हनी मरीज़ इसको पता है ये गाड़ी है, चाबी लगी हुई है, इसको सेल्फ मारना है, इसको स्टार्ट करके लेके गेट से जब बाहर आउट होना है, सिक्योरिटी तो वहाँ पे बड़ी हाई अलर्ट होती है, कैसे ये बाहर निकला है? और यहाँ से शदरे का काफ़ी फासला है तो वहाँ तक पहुँचा है, रास्ते में सिग्नल है, अगर ये अल्लाह ना करे किसी को रास्ते में हिट कर देता, बड़े हादसे का सबब बनता, उसका ज़िम्मेदार कौन था फिर? देखिए आमिर, यही सारी चीज़ें जो हैं ये अभी जो इन्वेस्टिगेशन होगी हॉस्पिटल की उसमें सामने आएंगी, क्योंकि ये एक ज़हनी मरीज़ है, इसके ख़िलाफ़ FIR तो दर्ज नहीं कर रहे, ना अस्पताल इंतज़ामिया ने कोई इसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी है, जो पुलिस इसकी इन्वेस्टिगेशन करती। अब जहाँ तक इब्तदाई सवाल जो है वो पुलिस की जानिब से पूछे गए तो उसमें ये पता चला कि एम्बुलेंस क्योंकि यहाँ से एमरजेंसी में निकलती है और वो किसी ना किसी पेशेंट को उसने लेके आना होता है या किसी और हॉस्पिटल शिफ्ट करना होता है, तो इस कंडीशन में एम्बुलेंस निकली है तो गेट वालों ने भी उसको जाने दिया। उन्होंने ये नहीं देखा कि ड्राइवर कौन है और ये क्यों लेके जा रहा है। तो वर्दी भी पहनी उसने वो अपनी जो जिस तरह उसकी वर्दी होती है वहाँ पे मरीज़ों की, वही यूनिफॉर्म उसने पहना हुआ था
اور یہاں سے یہ لے کے نکلا ہے، لیکن اس کا جو سابقہ ابھی تک تفتیش میں یہ سامنے آیا، یہ تقریباً 20 سے 22 سال ڈرائیور کی جاب کرتا رہا، اس لیے اس کو گاڑی چلانے کا پورا پتہ تھا، لیکن وہ کہاں پر گیا، کیسے گیا، اب یہ اس کے ذہن میں کوئی راستہ جو ہے وہ گھوم رہا تھا، جو کہ وہ اسی راستے پر سیدھا شادرہ ہاسپٹل گیا۔ پولیس یہ بھی ریکارڈ چیک کر رہی تھی کہ یہ آئے یہاں پہ پہلے ایڈمٹ رہا ہے یا اس کا کوئی پیشنٹ رہا ہو، لیکن یہ ساری چیزیں ہسپتال کی انویسٹیگیشن میں جو ہیں وہ سامنے آئے گی۔ ابھی جو 4 رکنی ان کی کمیٹی ہے اس نے ابھی تک کوئی رپورٹ اس پر دی نہیں ہے، لیکن یہ ساری ابھی تک جتنی نیگلیجنس ہے یہ ہسپتال انتظامیہ کے سامنے آتی ہے۔ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی؟ دیکھیے، ہسپتال انتظامیہ کے خلاف کارروائی تو وہ خود کریں گے، اس میں جو وزیر صحت ہیں وہ اس کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن وہ رپورٹ آنے کے بعد ہوگا کہ یہاں پر نیگلیجنس وہاں پہ موجود گارڈز کی بھی تھی، جو وہاں پہ ڈرائیور تھا اس کی بھی نیگلیجنس تھی، پھر وارڈ جہاں پر ان مریضوں کو رکھا جاتا ہے یہ وہاں سے کیسے نکلا، کیونکہ یہ تو انتہائی نگہداشت کے وارڈ ہیں اور یہاں پر بڑی سیکیورٹی ہوتی ہے کہ کوئی بھی ذہنی مریض باہر نکل کر کسی کو نقصان نہ پہنچا دے، لیکن یہ اپنی نوعیت کا انوکھا واقعہ ہوا تھا، لیکن شاید اس واقعے کی وجہ سے سیکیورٹی مزید سخت ہو جائے جس سے آگے آنے والے کسی واقعے سے بچا جائے۔ یہ ریل میں ذہنی مریض ہے یا مینٹل ہے یا پھر کوئی اس کو اور رنگ دیا جا رہا ہے؟ نہیں، یہ 2-2.5 سال سے جو ہے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا اور اس کی کنڈیشن سے بھی پتہ چلتا ہے، جس طرح کی اس کی تصاویر وہ ساری سامنے آئی ہیں، انتہائی یہ کمزور سا ہے، کوئی 57-58 کے قریب اس کی عمر ہے، ریحان اس کا نام ہے اور یہ 2.5 سال سے ایڈمٹ تھا، اس کا ٹریٹمنٹ ہو رہا تھا، لیکن موقع پا کر یہ کیسے ٹریٹمنٹ کرنے چلا گیا ان کا؟ یہ آگے ٹریٹمنٹ سر اب یہاں پہ ہنسیں یا پھر دکھ کا اظہار کرے؟ دیکھیں، خبر تو یہ ایسی تھی کہ سن کر ساروں کی ہنسی نکل۔ ایک اعلیٰ پولیس افسر سے جب میں نے اس کی کنفرمیشن کے لیے کال کی تو وہ خود ہنس رہے تھے، لیکن اب کیونکہ اس میں سارے واقعے میں پولیس جو ہے وہ کہیں پر بھی گلٹی نہیں ہے، پولیس نے تو بلکہ اچھا کام کیا، فوری طور پر ایمبولینس بھی ریکور کر لی، اس کو حراست میں بھی لے لیا، تو وہ خود ہنس رہے تھے کہ یہ ہسپتال کی کس قسم کی سیکیورٹی، اور یہ اسی ہسپتال میں اب سے چند روز قبل رمضان میں جو وزیر داخلہ ہیں ان کی ساری افطاریاں وغیرہ ہوتی رہی ہیں، وہاں پر اس وقت ہائی الرٹ سیکیورٹی رہتی تھی، تو یہ اتنا بڑا سیکیورٹی لیب کس طرح آیا، تو یہ اب ساری چیزیں ہسپتال کی جو اپنی انویسٹیگیشن ہے اس میں سامنے آئیں گے، اور میرے خیال سے جو وزیر صحت ہیں اس پہ کچھ اسٹرکٹ ایکشن لیں گے اور انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ سر ایک واقعہ پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ ایک اور جو ہے شاہد جٹ نامی جو ہے وہ اس کو بھی کہہ رہے تھے کہ یہ شاید ذہنی مریض ہے، مینٹل ہے، اس کو بھی پھر اب وہ ٹک ٹاک سٹار بنا ہے، تو کیا یہ بھی پھر جو ہے اس سائڈ پہ تو نہیں آ جائے گا کیس کہ اس کو بھی اور لیو مل جائے گا؟ دیکھیے عامر، اس میں اور اس میں کافی ڈفرینس ہے، اصل میں اس نے وردی پہنی ہوئی تھی اور وہ پولیس کی وردی تھی، اور اس وقت جو اس کی ویڈیو ایک سامنے آئی جس میں وہ اینکر کو جو ہے وہ مختلف الفاظ استعمال کر رہا ہے، تو اینکر آگے سے پولیس آفیسرز کے نام لے رہا ہے اور پولیس آفیسرز کے خلاف بھی نازیبا الفاظ جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے، تو اس وقت جو سب سے مزے کی بات تھی، 1-2 پولیس آفیسر جس کے اس نے نام نہیں لیے، تو میری ان سے بات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے شکر ہے کہ اس نے ہمارا نہیں پوچھ لیا، نہیں تو آج ہمیں بھی گالیاں پڑ جاتی۔ لیکن اس کے بعد آئی جی پنجاب اس وقت ڈاکٹر عثمان انور تھے، تو ڈاکٹر عثمان انور نے اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کروایا، ٹریٹمنٹ کروانے کے بعد وہ اب نوکری پر ہی ہے، اس کا ٹریٹمنٹ کیونکہ چل رہا تھا 2022 سے یہ تقریباً ایڈمٹ ہے، یہ 2000 ریحان الحق کا نام ہے، ریحان بلد اظہر، یہ تقریباً 2.5-3 سال سے جو ہے وہ ایڈمٹ ہے، اس کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے، لیکن اس کی مینٹل کنڈیشن ابھی اتنی بہتر نہیں ہے کہ اس کو اس کے واپس جو ورثہ ہیں ان کے حوالے کیا جائے، تو اس وجہ سے اس کا ٹریٹمنٹ تو ابھی میرے خیال سے چلتا رہے گا۔ جو اندر انتہائی نگہداشت کے وارڈ ہیں جہاں پر یہ مریض ہوتے ہیں ان کی سیکیورٹی جو ہے اب وہ ایک دفعہ دوبارہ ڈیفائن کی جائے گی کہ اس کو کیا میئرمنٹس لینے ہیں کہ دوبارہ ایسا واقعہ نہ ہو۔ باقی شاہد جٹ کیونکہ سڑکوں پہ ہی پھر رہا تھا تو وہ تو اب ٹک ٹاک سٹار بن گیا، لوگ اس کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوا رہے ہیں، تو یہ ابھی سڑکوں پہ آئے گا نہیں، اس لیے یہ اندر ہی رہے گا، لیکن اس کی اس مشہوری کے بعد شاید اسپتال کا عملہ جو ہے وہ آنے والے وقت میں اس کے ساتھ سیلفیاں بنائیں۔ یہ کس نوعیت کا ہے؟ آپ نے اندر وزٹ کیا ہے مینٹل ہاسپٹل کے اندر؟ کیسے کیسے مطلب کہ ان کے یہ روم الگ سی ہوتی ہیں، کس نوعیت کی جو ہے ذہنی مریض ہے ان کو الگ رکھا جاتا ہے؟ جیسے ابھی آپ نے بات کی ہے کہ یہ روم سے کیسے باہر آیا، پھر آگے گاڑی کا تو دیکھیں اندر مختلف وارڈز ہیں، اس میں کیٹاگری کے حساب سے جو ہے وہ مریضوں کو رکھا جاتا ہے۔ کچھ ایسے مریض ہیں جو کہ اپنی یادداشت کھو بیٹھے ہوئے ہیں اور لیکن وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، تو ان کو ایک علیحدہ وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ یہ ان میں سے ہے؟ یہ ان میں سے ہے۔ جو کچھ انتہائی سینسٹیو ہیں جن کا یہ ڈر ہوتا ہے کہ یہ ایک دوسرے کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں، ان کو علیحدہ علیحدہ وارڈ میں رکھا جاتا ہے، اور وہاں پہ جب وارڈ بوائز وغیرہ موجود ہوں
उस वक्त उनको इकट्ठा किसी ग्राउंड में किया जाता है या बाहर निकाला जाता है। तो ये उन मरीज़ों में से था जो अभी उन इलाज के मराहिल में कि जहाँ पर इनका इलाज हो सकता है। मैं ये अपना ज़हनी तवाज़ुन किसी किसी वक्त में खो बैठते हैं, वरना इनकी कंडीशन बेहतर होती है। तो इसी तरह मेरे ख्याल से जिस वक्त वो निकला है तो इसकी ज़हनी हालत उस वक्त बेहतर हो गई होगी, जो ये सड़क पे इस तरह ड्राइव करके, और जिस बंदे ने 20-22 साल गाड़ी चलाई है वो गाड़ी भूलता नहीं है चलाना। तो वो इस तरह जो है वो होता हुआ वहाँ पर पहुँचा। वहाँ पर किस मकसद के लिए पहुँचा, अब ये है ज़हनी मरीज़, इससे वो तफ्तीश भी करेंगे तो ये हर सवाल का अलहदा ही जवाब देगा और अगली दफ़ा उस सवाल का जवाब इसका मुख्तलिफ ही होगा। तो ये सारी तफ्तीश अब जो है ये उनके अस्पताल के अमले से होगी और उन्हीं पर ये बिजली गिरेगी कि ये उनकी नाक़िस सिक्योरिटी से हुआ है। जी बिल्कुल नाज़रीन, रेहान जो है ज़हनी मरीज़ मेंटल हॉस्पिटल से एम्बुलेंस लेता है और शदरे के अंदर जाके मरीज़ों को चेक भी कर रहा है और एमएस का जो चार्ज वो संभालने के लिए वहाँ पहुँच गया। लेकिन यहाँ पे जो है ना हमारी पंजाब पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके इसको जो है वो अरेस्ट कर लिया है, क्योंकि बड़े हादसे का सबब भी बन सकता था। जैसे यहाँ से निकला है, रोड पे कोई हादसा हो जाता, किसी को हिट कर जाता, तो फिर उसका ज़िम्मेदार कौन था। लेकिन ये अब सारा जो है सवाल ये इंतज़ामिया पे आ रहे हैं, इस पर क्या कार्रवाई होगी, हमारे इदारे इस पर भी काम कर रहे हैं। आपने प्रोग्राम का फ़ीडबैक लाजमी देना है। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर बट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।